अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज का सच्चा वाक़या ऐसे नौजवान शख्स का है जिसने अपने माँ से भी बड़ी उम्र की औरत के साथ शादी कर ली और शादी के बाद उसको वो औरत एक ऐसा राज बता दी जिसको जानकर ये शख्स अपनी बाकी उम्र रोता रहा। आप यकीनन सोचेंगे आखिर ऐसा कौन सा राज उस बूढ़ी औरत से पाया, बाकी उम्र उसकी रोते हुए दुख में गुजरी। आपको ये सब बताएंगे साथियों, मगर ये सब जानने के लिए आप हमारे चैनल में आखिर तक जुड़े रहिएगा और आगे बढ़ने से पहले कंफर्म कर लें कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है कि नहीं, और अगर नहीं तो पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हर नई अपलोड होने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलती रहे। आपको बताते हैं उस नौजवान का वाकया जिसने बूढ़ी औरत से शादी की। प्यारे दोस्तों, कहानी थोड़ी अजीब है। यह वाकया सऊदी अरब के सुमाल वाकई यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म का है जिसका नाम अब्दुल रहीम था। प्यारे दोस्तों, यह नौजवान बहुत नेक परहेजगार शख्स था और गरीब घराने से ताल्लुक रखता था। बहुत ज़हीन था और हमेशा हर क्लास में अव्वल आता था और यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप के बायस पढ़ रहा था। एक बार इस तालिब इल्म के ग्रुप को एक स्टेटमेंट मिली जिसमें उन्होंने इत्तेहाद की जिंदगी पर रिसर्च करनी थी। लिहाजा ग्रुप में शामिल ये कुछ तलबा इस तरह से शहर के पास करीबी गांव में रिसर्च करने के गर्ज से पहुंचे। रिसर्च के दौरान अब्दुल रहीम ग्रुप से अलग होकर गांव के एक हिस्से में पहुंचा जहां उसकी तवज्जो एक बूढ़ी औरत पर पड़ गई। ये औरत काफी कमजोर थी। उसे देखकर ये अजीब लगा और तजस्सुस पैदा हुआ कि वो उस बूढ़ी औरत के बारे में जाने। इस उम्र में वो बकरियां चरा रही है, क्या उनकी मदद करने वाला कोई नहीं है जो इस उम्र में ये मुश्किल काम अकेले सर अंजाम दे रही है। उसने दिन भर उस औरत को नोट किया। वो सुबह सवेरे भेड़ बकरियां चराने यहाँ आती थी, उनका देखभाल करती थी और शाम को वापस अपने सादा के कच्चे मकान में लौट जाती थी। उनके गांव वालों से उस औरत के बारे में पूछा। गांव के लोगों ने उसे बताया कि उस बूढ़ी औरत का इस दुनिया में कोई नहीं है। वो सालों से तन्हा जिंदगी बसर कर रही है और दिन भर बकरियों की देखभाल करती है, उसे चराने के लिए जंगल में ले जाती है और उन्हीं से उसका गुजर बसर हो रहा है। प्यारे दोस्तों, वो नौजवान वापस अपने ग्रुप के साथियों के पास आ गया मगर सारी रात उसी औरत के मुतालिक सोचता रहा। खुदा जाने उस औरत के साथ उसे क्या वास्तगी महसूस हो रही थी कि बार बार उसका ध्यान उसी की तरफ जा रहा था। अगले दिन वो नौजवान फिर उसी जगह जा पहुंचा और उस बूढ़ी के पास गया और उससे बात की, जिसका जवाब उस बूढ़ी औरत ने निहायती शफकत से उसको दिया। उसने इधर उधर की बातें करते हुए उससे पूछा कि आप अकेले इन भेड़ बकरियों को कैसे संभालती हैं। उस कमजोर औरत ने उसको बताया कि उसका यहाँ और कोई नहीं, शौहर बहुत पहले मर चुका है और उसके बच्चे भी थे मगर उसका साथ छोड़ गए। मगर उसने हिम्मत नहीं हारी और इन्हीं भेड़ बकरियों को अपना सब कुछ समझा और अपनी औलाद, अपनी फैमिली उसके लिए यही जानवर है, इसलिए वो उनकी केयर करती है और अल्लाह का शुक्र अदा करती है कि वो ये सब करने की अहल है। अब्दुल रहीम ने उस बूढ़ी औरत की हिम्मत पर काफी मुतासिर हुआ और उसने प्यार से पूछा कि उसकी जिंदगी में क्या कोई गिला नहीं, क्या उसको कोई ख्वाहिश नहीं है कि उसकी औलाद उसके पास हो। तो उसके जवाब पर उस कमजोर औरत ने कहा कि नहीं, बस वो अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करती है और दुआ करती है कि उसकी औलाद हमेशा खुश रहे। उसको अपनी औलाद से कोई गिला शिकवा शिकायत नहीं, बस उसकी एक आखिरी ख्वाहिश है जिस पर वो दुखी हो जाती है क्योंकि उसकी ये ख्वाहिश पूरी होते उसे नहीं दिखाई देती। नौजवान ने पूछा वो क्या ख्वाहिश है। बूढ़ी औरत ने बताया कि वो एक बार मरने से पहले अल्लाह ताला का घर देखना चाहती है, अल्लाह के घर की ज़ियारत करना चाहती है मगर वो नहीं जा सकती क्योंकि उसके पास उसका कोई महरम नहीं और ना ही इस बुढ़ापे में कोई साथ लेकर जाने वाला है। और उसका दिल चाहा कि किसी भी तरह से वो इस औरत की ख्वाहिश को पूरा कर सके, मगर वो सारी रात ये बात सोचता रहा और उसने ये हल निकाला कि अगर वो उस बूढ़ी औरत से निकाह करके उसका महरम बन जाए तो वो उस बूढ़ी औरत की आखिरी ख्वाहिश पूरी करवा सकता है। उसने सोचा कि फिर चाहे वो वापस आकर उस बूढ़ी औरत को तलाक दे देगा मगर वो पहले किसी मुफ्ती आलिम से उसके मुतालिक पूछेगा क्या ये ऐसा करना जायज़ होगा। अगले दिन सुबह एक मुफ्ती साहब के पास गया और उनको अपना मकसद बताया। मुफ्ती साहब ने कहा कि ऐसा बिल्कुल जायज़ है और वो ऐसा कर सकता है। मुफ्ती साहब की इजाज़त के बाद वो बूढ़ी औरत के पास गया और उसको बताया कि अगर वो उसके साथ निकाह के लिए राजी हो जाए
تو اس کی یہ خواہش پوری ہو سکتی ہے اور وہ اللہ کے گھر کو دیکھ سکتی ہے اور محرم کے ساتھ عمرے پر جا سکے گی۔ بوڑھی عورت یہ سن کر خوش ہو گئی اور راضی ہو گئی اور اس نے عورت کے ساتھ نکاح کیا اور کاغذات بنوائے۔ بوڑھی عورت نے اس کو کچھ رقم بھی دے دی تھی جو اس نے بتایا کہ کسی مقصد کے لیے اس نے جوڑ رکھی تھی، اس لیے اب وہ دونوں عبد الرحیم اور بوڑھی عورت مکہ اور مدینہ گئے۔ لہٰذا پیارے دوستو، عبد الرحیم نے اس بوڑھی عورت کی خواہش کو پورا کیا، اس کو اپنے ساتھ عمرے پر لے گیا، زیارتیں کروائی، عمرہ ادا کروایا اور پھر وہ دونوں واپس آ گئے۔ واپس آ کر عبد الرحیم نے اس بوڑھی عورت سے کہا کہ میرا مقصد پورا ہوا، اب چاہے تو میں آپ کو طلاق دے دیتا ہوں۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ نہیں، تم مجھے طلاق نہیں دو اور ایسے ہی چھوڑ دو اور تم جاؤ، خوش رہو، آباد رہو۔ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش اور خوشی مجھے تمہاری وجہ سے ملی ہے، میں تمہارے لیے ہمیشہ دعائیں کرتی رہوں گی۔ بہرحال وہ نوجوان واپس شہر جا کر اپنی تعلیم مکمل کرنا چاہتا تھا۔ اس بوڑھی عورت نے اسے خوشی سے بھیج دیا کہ جاؤ اپنی تعلیم مکمل کرو، مگر اس کو طلاق سے منع کر دیا۔ یونیورسٹی میں اس کے دوستوں نے اس سے ہنسی مذاق میں پوچھا اور مذاق کیا کہ کیا ہوا، تو اس نے یہ ساری باتیں بتا دیا اور یہ بھی کہا کہ جیسا وہ سوچ رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ایسا کوئی مقصد نہیں تھا۔ بہرحال جب اس کی تعلیم پوری ہو گئی، 2 سال بعد اس کو اس بوڑھی عورت کا خیال آیا اور اس نے سوچا کہ اس کو مل کر حال احوال دریافت کرنی چاہیے۔ یہ سوچ کر اس نے اس گاؤں کا رخ کیا۔ جب وہ اس بوڑھی عورت کے مکان پر پہنچا تو دروازے پر تالا لگا ہوا تھا۔ اس نے ساتھ والے گھر سے پتہ کیا کہ ایسا کیوں ہے، تو اسے اس بوڑھی عورت کے ہمسائے نے بتایا کہ وہ ضعیفہ، وہ کمزور عورت کا کچھ دن پہلے انتقال ہو گیا ہے اور گھر کی چابی اور ایک خط تمہارے لیے چھوڑ گئی ہے۔ اس نے چابی لی اور گھر کے اندر جا کر خط کھولا، جس میں اس عورت نے عبد الرحیم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا تھا کہ وہ اس کا یہ احسان مرنے کے بعد بھی یاد رکھے گی، کیونکہ اس کے اپنے اسے مرنے کے لیے یہاں اکیلا چھوڑ گئے۔ اپنی اولاد تک نے بھی آ کر اس کا حال چال نہیں پوچھا۔ وہاں اس کا اس دنیا میں صرف وہی نوجوان بچا تھا جس نے اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش کو پورا کر دیا۔ وہ عورت اس کا احسان کا بدلہ تو نہیں دے سکتی، مگر اپنی ساری جائیداد اس کے نام کر رہی ہے، جس کے نام تمام کاغذات اس کے الماری میں پڑے ہیں۔ پیارے دوستو، وہ لڑکا حیران ہوا، آنسو کے ساتھ اس نے الماری کھولی، وہ فائل نکلی اور وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ اس بوڑھی عورت کی کوئی جائیداد بھی ہے۔ وہ تو اس بوڑھی عورت کو غریب جانتا تھا۔ جب اس نے کاغذات دیکھے تو اور زیادہ حیران ہو گیا، کیونکہ ساحل سمندر کے پاس ایک گھر کا وارث تھا اور وہ عورت اس کو بنا گئی تھی۔ وہ بہت دکھ میں آیا اور رونے لگا کہ اس نے بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہ رکھا اور 2 سال اسے وہ بھول گیا۔ بہرحال جب ساحل سمندر کے پاس گیا اور اس گھر کو بیچنا چاہا تو گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کی قیمت 3 ملین ریال تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو اس بوڑھی عورت کی نیک خواہش کو پورا کرنے کا انعام دے دیا تھا، مگر دوستوں وہ ساری عمر غمزدہ رہا، پچھتاتا رہا کہ اس کی مخلصانہ نیکی کا بدلہ تھا جو اسے ملا۔ بے شک ساتھیوں، آپ کو بھی ایسی نیکی کا بدلہ خدا ضرور دیا کرتا ہے جس میں کوئی غرض، کوئی لالچ نہیں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو بھی نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو آپ ویڈیو کو دل سے لائک ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ تو دوستو، ملیں گے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔